अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक राशिद नज़ीर। आप देख रहे हैं डिजिटल टीवी इस्लामाबाद। नाज़रीन, इस टाइम में स्वां गार्डन में मौजूद हूं, जहां पर अभी जो है थोड़ी देर पहले यहां पर जो है मरकज़ का जो है इफ्तिताह हुआ है। आए यहां के जो लोग हैं यहां पर उनके जो हैं क्या तासरात हैं उनके लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि यहां पर इस्लामाबाद का ये 8वां जो खिदमत मरकज़ है उसका इफ्तिताह आज हुआ है जी। अच्छा, ये बताइएगा कि बहुत सारी सफरी दस्तावेज़ात की तस्दीक के लिए या लाइसेंस के हसूल के लिए दीगर जो सहूलियात इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस की जानिब से यहाँ फराम की गई हैं, उसके लिए शहरियों को दूर जाना पड़ता था, इस्लामाबाद में जाना पड़ता था। और क्या समझते हैं जो सहूलियात यहाँ पर शहरियों को दी जा रही हैं, आपकी जो सफरी जो मुश्किलात थी उसमें कितनी कमी आएगी और क्या कहेंगे सर? ये ऐसे सोसाइटी हैं, 13 से सोसाइटियों के यहाँ एक लोगों की आबादी यहाँ पे आ चुकी है। लाखों लोग आबाद हैं। अब जो नया एरिया बन रहा है उसमें जो ड्राइविंग ऐसे सभी बात है, ये सोचते हैं आप पहले यहाँ से दूर दराज जाना पड़ता था, इस्लामाबाद में जाना पड़ता था, उसमें सारा दिन ज़ाया हो जाता था। तो अब ये इस्लामाबाद पुलिस का और आई जी साहब का अच्छा काम है कि ये अब हमारी सोसाइटियों की दलीज के ऊपर, हमारे डोर स्टेप के ऊपर ये सहूलियात आ गई है, जिससे लोगों का बहुत सारा जो है वो वक्त बचेगा, बहुत सारी मुश्किलात में आसानी हुई है। तो ये एक बहुत अच्छा इक़दाम है। इसमें हमारे यहाँ एहलियाना इलाका ने अल्हम्दुलिल्लाह इस सेंटर को लाने में बड़ा अच्छा कंट्रीब्यूट किया है, बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स दिया है। तो हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इससे मज़ीद जो है वो पुलिस के साथ जो एक हमारी दोस्ती है वो भी बढ़ेगी और हमारे मसाइल भी इंशाअल्लाह हमारी पुलिस स्कूल के लिए या लर्नर बनवाने के लिए ये सहूलियात इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस की जानिब से यहाँ पर आपको फराम कर दी गई हैं, कैसा लगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम इफ्तिखार अली ख़ान है और मैं ई ब्लॉक का रहायशी हूँ। इसमें ये जो यहाँ पे ये खिदमत सेंटर का ऑफ़िस है, इसमें हमारे दोस्त हैं फैसल साइद साहब। वो पिछले 1 साल से इसके ऊपर मेहनत कर रहे थे कि मैं यहाँ पे ये खिदमत सेंटर यहाँ पे समा गार्डन के लोगों के लिए, रहायशियों के लिए मैं एक ऑफ़िस यहाँ पे करूँ। उन्होंने 1 साल की जद्दोजहद के बाद ये ऑफ़िस यहाँ पे शिफ्ट करवाया और इससे सिर्फ समा गार्डन के रहायशियों को नहीं, इसके अंदर जना गार्डन, नेवल इनकैरेज, PWD, CBR टाउन, बैरियर टाउन, DHA, ये जितनी भी यहाँ पे 15-16 सोसाइटी हैं, इन सबको इससे फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। और मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा इक़दाम है DIG साहब का, SSP ट्रैफिक साहब का, कि उन्होंने ये जो हमारे खिदमत सेंटर है इसको ये सवा गार्डन में ये सवा गार्डन के रहायशियों के लिए इज़्ज़त बख्शी है और इससे काफ़ी लोगों को सहूलत होगी। इससे पहले लोग इस्लामाबाद जाया करते थे, ये सिख जाया करते थे जो यहाँ से काफ़ी दूर है। अब ये रहायशियों के लिए बहुत बड़ी सहूलत हो गई है, जो ये दहलीज़ पे ये सहूलत हमें मैसर होगी। थैंक यू। फिर वो उन्होंने ये कोशिश की है पूछने की, आप बल्कि मैं तो कहूँगा कि इसमें सोसाइटी के बारे में जो लोगों की सबसे बर्निंग इशू है। लेकिन जहाँ तक इसका जो आपने बात की, जब मैं प्रेसिडेंट था उस दौर में ये हमने हमारा बना था, लेकिन कुछ वजूहात की वजह से ये नहीं हो सका। अब आपने इसकी हिफाजत की बात की, तो हिफाजत की बात का तो जिक्र आप अपने सवाल में कर देते हैं और सवाल जवाब का बाप होता है। आपने कहा कि जी इतनी दूर जाया करते थे ये मसला। अब आप ये देखेंगे इसके गिर्द व नवा में जो एरिया देखेंगे तो 11 सोसाइटीज हैं हमारी और बैरियर टाउन बशमूल गेट से और मुज़ाफ़ात के तमाम वो एरिए जो इर्द गिर्द गाँव हैं, वो सबसे करीब तरीन ग्रास रूट लेवल पर ये समझे कि घर की दहलीज पर उन्हें ये सहूलत मिली। और मैं ये समझता हूँ कि ये सहूलत से न सिर्फ एक पेट्रोल का या वो खर्च का, पर रास्ते की ट्रैफिक भी तो कम होगी ना जो लोग रोज़ाना निकलते हैं अपने से। तो ये जो एक काम है DIG साहब का या IGI साहब का मिशन है या CTO साहब ने जो काम किया है, कि मैं समझता हूँ कि समाज गार्डन के लिए एक जी, यहाँ पर तमाम सहूलियात अब एक ही छत के नीचे शहरियों को मिलेंगी और क्या कहेंगे इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस के इस काम के हवाले से? जी, ये इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस का बहुत अहम काम है। मैं समझता हूँ कि 8वां सेंटर है वो 7 मंथ के अंदर कंप्लीट किया है और ये डोर स्टेप पे आवाम को फैसिलिटी मिलेगी और ये चीज़ें काफ़ी पहले हो जानी चाहिए थी। लास्ट ईयर मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है, मैंने अब्रॉड जाना था एंड आई हैड टू गेट अ कैरेक्टर सर्टिफिकेट और यकीन जानिए मुझे कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेने के लिए H11 जाना था। तो मतलब जितना पासपोर्ट पे टाइम लगता है इतना एक सर्टिफिकेट लेने में टाइम लग गया। तो बहुत ऐसे इक़दाम है जी
اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ جتنی سوسائٹیز ہیں سراؤنڈنگ میں ان کو بہت فائدہ ملے گا. اور میں ساتھ ساتھ عوام کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ ان کو سپورٹ کریں. دیکھیں یہ اسلام آباد پولیس نے بہت اچھا اقدام کیا ہے اور عوام کو بھی چاہیے ان کو کامیاب کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد میں اس طرح کے مزید سینٹر بنے تو یہ فیسلٹیز کافی اچھی ہوں گی وہاں. ایک 8ویں پولیس خدمت مرکز کا یہاں پہ افتتاح کیا گیا. یہ سہولیات پہلے پولیس اسٹیشن کے اندر جو ہے نا دی جاتی تھی، شہریوں کو فراہم کی جاتی تھی. اب باقاعدہ طور پر فیسیلیٹیشن سینٹرز جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں. کیا کہیں گے کتنی جو مشکلات تھی شہریوں کی وہ کم ہو سکیں گی؟ پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں پولیس کا. جب پولیس کا نام آتا ہے تو ظاہر ہے بندے کے اندر جو ایک نیگیٹو سینس ڈیولپ ہوتی ہے. لیکن یہ جو سینٹر ہے سوانگ گارڈن میں پولیس مرکز جو بنا ہے، فیسیلیٹیشن سینٹر جو بنا ہے، اس کی وجہ سے پولیس کا ایک پازیٹیو امیج بہت انکریز ہوگا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جتنے بھی لوگ اسلام آباد جاتے تھے اس میں جو ظاہر ہے سارا دن ان کا ضائع ہو جاتا تھا، اب یہاں پہ ان سوسائٹیز کے لوگوں کو یہاں پہ ہی فیسلٹی مل جائے گی تو ظاہر ہے کہ چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. میں اس پہ ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، محسن نقوی صاحب کو اور سرفراز ورک صاحب کو، اور جتنے بھی لوگوں نے اس میں انیشیٹو لیا اور اس کو لانچ کرنے میں ان کی مدد رہی. میں یاسر مہدی صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ سارا میلہ سجایا اور اس کو ایک اچھا فیسیلیٹیشن سینٹر بنایا. آج جو ہے وہ اس تقریب کے اندر بھی شریک تھی. اور اس وقت چیف ٹریفک آفیسر اسلام آباد سرفراز ورک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ہم بات کریں گے. سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. بتائیں شہری یہاں سے کون کون سی سہولیات حاصل کر سکتے ہیں اور شہریوں کے لیے میسیج کیا ہوگا اس حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسکلی یہ ایک جو ہمارا فیسیلیٹیشن سینٹرز ہیں اس کا جو نمبر ہے وہ ہم بڑھا رہے ہیں. جو ہمارے آئی جی صاحب ان کا مقصد یہی تھا کہ جو گورنمنٹ کی انسٹرکشنز ہیں پبلک کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے، اس پہ ہم جنگی بنیادوں پر کام کریں. تو الحمدللہ ابھی تک پچھلے 7 ماہ میں یہ 8 فیسیلیٹیشن سینٹرز ہمارے ہو چکے ہیں. پہلے 2 ہوتے تھے، اب یہ 8واں فیسیلیٹیشن سینٹر ہے اور اس پہ وہ تمام فیسلٹیز اویلیبل ہیں جو کہ آپ کو F6 فیسیلیٹیشن سینٹر سے ملتی تھی. مثلا آپ یہاں سے کریکٹر سرٹیفکیٹ لے سکتے ہیں، جنرل پولیس ویریفیکیشن لے سکتے ہیں، کاپی آف FIR لے سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہمارا لائسنسنگ ہے، آپ لرنر بھی ایشو کروا سکتے ہیں، آپ یہاں سے رینیول بھی کروا سکتے ہیں، ڈپلیکیٹ بھی کروا سکتے ہیں. ایون کہ ہم ٹیسٹنگ فیسلٹی بھی یہاں پہ دے رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنے لرنر کا ٹائم پورا ہونے کے بعد یہاں پہ آ کے ٹیسٹ دینا چاہتا ہے تو وہ ٹیسٹ بھی دے سکتا ہے. تو تمام فیسلٹیز جو کہ ہمارے جو مرکزی فیسیلیٹیشن سینٹر ہے F6 جو وہاں پہ اویلیبل ہیں وہ یہاں پہ اویلیبل ہیں. اور ہم پبلک کو یہی میسیج دینا چاہ رہے ہیں کہ یہ فیسیلیٹیشن سینٹرز آپ کی آسانی کے لیے بنائے گئے ہیں. آپ اس سے ضرور مستفید ہوں اور اس کے علاوہ دیگر لوگوں کو بھی بتائیں. اور جو آپ کو پہلے کہیں پولیس اسٹیشن میں جانا پڑتا تھا یا یہاں سے دور کسی جگہ جانا پڑتا تھا تو یہ فیسلٹی آپ کی دہلیز پہ آ گئی ہے. آپ اس سے مستفید ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر لوگوں کو بھی اس کے بارے میں آگاہی دیں. اور شہری یہاں سے ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے اور جو سفری دستاویزات ہیں ان کے حصول کے لیے یہاں پر آ سکتے ہیں. اور جو شہری ہیں ان کی جانب سے بھی اسلام آباد ٹریفک پولیس کے اس قدم کو خوشائند قرار دیا گیا ہے. چھوٹا میکلیپن ہے نا. اور آج ہم جس خدمت مرکز کا افتتاح کر رہے ہیں یہ اسلام آباد میں اپنی نوعیت کا دوسرا پولیس خدمت مرکز ہے. اس سے پہلے یہ سہولتیں صرف F6 میں دستیاب تھیں. تو ہم بہت شکر گزار ہیں DIG صاحب کے اور CTO صاحب کے جو اپنے قیمتی وقت سے کچھ وقت ہمارے لیے نکال کر یہاں تشریف لائے ہیں اور اس سہولت کا آج افتتاح کر رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اغیر اللہ ابغی ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى
میں دعوت دیتا ہوں قاری ذکاءاللہ صاحب کو، وہ آپ کے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں. قاری ذکاءاللہ صاحب. اے صبا مدینے جا کے کہنا سلام کے بعد، اے صبا مدینے جا کے کہنا سلام کے بعد، آپ کے نام کی رٹ ہے خدا کے نام کے بعد، آپ کے نام کی رٹ ہے خدا کے نام کے بعد. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. قاری ذکاءاللہ صاحب، اللہ آپ کو اتنے اجر عطا فرمائے، اس کے رسول نصیب فرمائے. آج ہمارا ارادہ تو تھا کہ معززین علاقہ باری باری بی اجی صاحب کا، سی ڈی او صاحب کا شکریہ ادا کریں سوانگ گارڈن کو منتخب کرنے کے لیے، ان خدمات کے لیے. لیکن مجھے بتایا گیا ہے کہ بی اجی صاحب کو اور سی ڈی او صاحب کو کسی امپورٹنٹ میٹنگ کے لیے جانا ہے، تو ہمیں اپنا پروگرام مختصر کرنا پڑے گا. ورنہ میرا ارادہ تھا کہ جو معززین اسٹیج پہ بیٹھے ہیں، شاید ادھر بھی بیٹھے ہیں بہت سارے دوست ہمارے، ان کو موقع دوں کہ اس خاص دن پر، اس خاص مہربانی پر افسانے بالا کا شکریہ ادا کریں. لیکن مجبوراً ان کے قیمتی وقت کا خیال رکھتے ہوئے میں اختصار سے کام لینا پڑ رہا ہے. میں سابق صدر سوانگ گارڈن الیاس خان صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس پاسنامہ پیش کریں، شکریہ ادا کریں مختصر الفاظ میں، تاکہ اس کے بعد میں سید علی حضرت صاحب سے درخواست کروں اور محمد سرفراز وک صاحب سے کہ وہ چند گزارشات ہماری جو مہربانی کے لیے وہ کر رہے ہیں اس وقت اپنے خیالات سے ادا کریں. تو مجبوراً ہمیں اختصار سے کام لینا پڑ رہا ہے. الیاس خان صاحب. بہت شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں سب سے پہلے جو میرے اسٹیج پہ بیٹھے مہمان کرامی ہیں اور بالخصوص ڈی آئی جی اسلام آباد جناب علی رضا صاحب اور سی ٹی او صاحب، چیف ٹریفک آفیسر جناب سرفراز وک صاحب اور ایس ایس پی صاحبہ، تہہ دل سے شکر گزار ہوں، اس لیے کہ یہ جو آج ہم تقریب منعقد ہوئی ہے، یہ تقریب میرے دور میں یہ سہولت سینٹر قائم ہونا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ گراس روٹ لیول پر، گھر کی دہلیز پر، یہ ہماری 11 سوسائٹیز بشمول ڈی ایچ اے، بحریہ ٹاؤن اور مضافات کے تمام علاقوں کو جو فائدہ پہنچے گا وہ تو ڈی آئی جی صاحب اور سی ٹی او صاحب اپنی وضاحت میں دیں گے. لیکن موٹا موٹا جو میرے ذہن میں ہے کہ آپ لائسنسنگ سے لے کے کریکٹر سرٹیفکیٹ یا دیگر جو بھی اس ضمن میں سہولتیں ہیں وہ ساری مؤثر ہوں گی. تو میں جناب اتنا لمبا چوڑا وقت لینے کی بجائے میں ایک بار دوبارہ اپنے تمام آنے والے مہمانوں کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں، ڈی آئی جی صاحب کو بھی، سی ٹی او صاحب کو بھی، ایس ایس پی صاحبہ کو بھی، اور وہ جو ہمارے دیگر تمام مہمان آئے ہیں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو اسٹیج پہ بیٹھے میرے دوست بھائی، اب میں ان کا ایک ایک کا نام لوں تو میں سمجھتا ہوں ٹائم لگے گا، لہٰذا میں اس وقت سے صرف اتنی بات کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد ہم نے یہ جو سہولت سینٹر ہمیں ملا ہے، ہم ان میں کاوش کرنے والوں کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے پورے اہلیان سوانگ گارڈن کی جانب سے. بہت شکریہ. تو میں اب دعوت دیتا ہوں جناب سرفراز وک صاحب سے، وہ ہمیں بتائیں اس سہولت مرکز کے بارے میں، اور ہم ایک دفعہ پھر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اس کے لیے سوانگ گارڈن کا انتخاب کیا.
मोहम्मद सरफराज विर्क साहब, चीफ ट्रैफिक ऑफिसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़त माब जनाब DIG इस्लामाबाद सैयद अली रज़ा साहब, तमाम हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप सबका शुक्रिया कि आप लोगों ने ये जो हमारी एक काविश है उसको अप्रिशिएट किया और आप सब लोग इकट्ठे हुए। बस मैं आपको जल्दी से इख्तिसार से बताता चलूँ कि बेसिकली ये फैसिलिटेशन सेंटर्स बनाने का मकसद क्या है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और ख़ुसूसी तौर पे फेडरल मिनिस्टर जो हमारे वफाकी वज़ीर दाखिला हैं, उनकी तरफ से हमें हदायत है कि हमने पब्लिक को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट करना है। बहुत सी फैसिलिटीज़ ऐसी हैं जो पहले आपको पुलिस स्टेशन से मिलती थी और उसके बाद फिर हमारे कुछ फैसिलिटेशन सेंटर बने, लेकिन वो यहाँ से दूर थे, यानी कि F6 में था, H11 में था। तो अब ये जो फैसिलिटेशन सेंटर यहाँ पे बनाया गया है, इसका मकसद ये है कि यहाँ के जो रेजिडेंट्स हैं, जो यहाँ पे 11 सोसाइटीज़ हैं, उसके अलावा DHA है, बहरिया है और भी यहाँ पे मशरूम ग्रोथ हो रही है सोसाइटीज़ की, तो उसके जो रेजिडेंट्स हैं वो इससे मुस्तफ़ीद हो सके। तो इसमें जनरल पुलिस वेरिफिकेशन, करैक्टर सर्टिफिकेट, फॉरनर रजिस्ट्रेशन, टीनेट रजिस्ट्रेशन, ड्राइविंग लाइसेंस तक की जो सहूलियात हैं वो यहाँ पे आपको मुहैया की जाएंगी। और आप लोगों के तवज्जुह से हम चाहेंगे कि यहाँ के जितने भी रिहायशी हैं, क्योंकि मुख्तलिफ सोसाइटी के स्टेक होल्डर्स यहाँ पे आए हुए हैं, तो उन रेजिडेंट्स को भी पता चले कि ये हमारा फैसिलिटेशन सेंटर जो है ये यहाँ पे फंक्शनल है और यहाँ पे ये तमाम फैसिलिटीज़ आपको जो है मुहैया की जाएंगी। लेकिन उसमें आप लोगों से जो साथ गुजारिश भी है, स्वां गार्डन को करीब होने की वजह से, उसके बिल्कुल दहलीज पे होने की वजह से ये एजाज़ हासिल है कि ये स्वां गार्डन के नाम से फैसिलिटेशन सेंटर कहलाया जाएगा। तो उसी तरह आप लोगों से ये रिक्वेस्ट भी है कि इसको कामयाब भी आपने बनाना है और इसकी जो भी सहूलियात हैं उसके अंदर अगर आपकी किसी मदद की ज़रूरत पड़े तो आपने उसमें मुआवन ज़रूर बनना है, बजाय इसके कि इसको जो है प्रोजेक्ट को फेल करने की तरफ या कोई इस तरह की चीज़ की जाए, क्योंकि इसमें कोई भी पॉलिटिकल मोटिव नहीं है। सिंपली ये एक पब्लिक फैसिलिटेशन का प्रोजेक्ट है जो कि आप लोगों के लिए बनाया गया है। हमारे IG इस्लामाबाद जो है उनका भी हमेशा से यही विजन रहा है और आपने देखा कि जब से वो बतौर IG इस्लामाबाद उन्होंने चार्ज संभाला है तो बहुत सारी पब्लिक फैसिलिटेशन के इनिशिएटिव्स लिए गए हैं और उसी में से एक एक आप समझे स्टेप है वो ये है जो आपके सामने है। तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया और फर्दर आपको अगर इससे मुताल्लिक किसी किस्म की भी कोई चाहिए हो, इंफॉर्मेशन चाहिए हो, तो हमारे जो यहाँ पे स्टाफ है, जो ट्रेन स्टाफ हमने यहाँ पे पोस्ट किया है, वो आपको इंफॉर्मेशन भी देगा, आपको फैसिलिटेट भी करेगा। उसके अलावा हमारे पुलिस स्टेशन से रिलेटेड कोई भी हो, हमारी यहाँ पे डिविजनल SP मैडम परी भी मौजूद हैं, तो वो भी आपको उसी तरह असिस्ट करेंगे। आप लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना आखिर में चाहता था ताकि सारे लोग मौजूद हों। हमारे दोस्त और मंशा साई साहब के साहबजादे फैसल साई साहब जो मारूफ जर्नलिस्ट हैं, हम उनका भी बहुत इंतहाई ममनून है, बहुत शुक्रगुजार हैं। आज का जो यहाँ खिदमत सेंटर का इफ्तिताह और खिदमत सेंटर का यहाँ आना, वो शायद उनकी काविशों से के बगैर हमारे लिए देर से आता या मुश्किल होता या किसी और को तरजीह मिल जाती। हम अपने बरखुरदार फैसल साई के इंतहाई शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने अपने हाउसिंग सोसाइटी स्वां गार्डन के लिए इस काम को मुमकिन बनाया। बहुत शुक्रिया फैसल साई, जज़ाकल्लाह। और बातें बहुत ही करने वाली, लेकिन DIG साहब सैयद अली रज़ा साहब और सरफराज विर्क साहब का बहुत शुक्रिया जो उन्होंने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए भी वक्त निकाला। बहुत सारे दोस्त और भी बात करना चाहते हैं, लगता है मुझे आखिर में भुगतना पड़ेगा, शायद मैंने रोका। हमारे दोस्त इफ्तिखार खान साहब भी बात करना चाहते हैं और यासिर मेहदी साहब बात कर। इफ्तिखार साहब सिर्फ आप आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि ये जो खिदमत मरकज़ स्वां गार्डन के लिए हमारे दोस्तों ने, खुसूसन फैसल साई साहब की ये मेहनत है,
اور سواں گارڈن کے عوام کے لیے یہ ایک بہترین تحفہ ہے. اور میں ساتھ ساتھ DIG صاحب کا اور SSP صاحب کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے سواں گارڈن کے لیے اتنے بہترین آفس کا افتتاح کروایا جس سے لوگوں کو کافی سہولتیں ہوں گی. اس سے پہلے اسلام آباد جانا ہوتا تھا اور آج انشاءاللہ آپ کے دہلیز پر یہ چیزیں پہنچ گئی ہے. تو میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور سواں گارڈن کے معززین کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اپنے قیمتی وقت نکال کر یہاں پر آئے ہمارے ساتھ اور اس کا اختتام میں شرکت کی. السلام علیکم. بہت شکریہ خان صاحب اور بہت شکریہ معززین سواں گارڈن آپ کی تشریف آوری کا. اب میں درخواست کروں گا سید علی رضا صاحب سے, محمد سفراز بیگ صاحب سے تشریف لائیں اور خدمت سینٹر کا اپنے دست مبارک سے افتتاح کریں. بہت مہربانی, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اور بیسیکلی یہ سواں گارڈن کے جو لوگ ہیں ان کے لیے مبارکباد ہے. ہمیں تو انہوں نے انوائٹ کیا, ہم ان کے مشکور ہیں. انہوں نے یہاں پہ اتنی پیاری فیسلٹی بنانے کے لیے 100% رول ادا کیا ہے. اور یہ کمیونٹی پولیسنگ بیسیکلی یہی اسی چیز کا نام ہے کہ مل کے پولیس تھوڑی ہوتی ہے کسی بھی جگہ پہ. لائک ادھر 25 لاکھ 30 لاکھ آبادی ہے اور یہاں کی پولیس کتنی ہے, 10,000 ہے جو ایکٹیولی جو کام کرنے والے ہیں, جو اس میں سے کچھ ڈیوٹیز پر ہیں, کچھ چھٹی پہ ہیں, کچھ میڈیکل پہ ہیں, کچھ منسٹریل سٹاف ہوتا ہے. تو الٹیمیٹلی 6-7 ہزار بندہ رہ جاتا ہے. تو آپ سمجھیں کہ 25 لاکھ کے اگینسٹ 6,000 بندہ کام کر رہا ہے پولیس کا. تو بیسیکلی ہم نے اس چیز کو سپر لیڈ کرنا ہوتا ہے لیکن آپ نے ہمارا ساتھ دینا ہوتا ہے. تو دس از ون آف دیٹ تھنگ کہ جس میں آپ ہمارا ساتھ دیتے ہیں. یہ ہمارا ساتھ نہیں دیتے, آپ سوسائٹی کا بیسیکلی ساتھ دیتے ہیں. تو جو سوسائٹی ہوتی ہے وہ دیکھیں, جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ آپ کو جب پہلے اس طرح کی کوئی فیسلٹی لینی ہوتی تھی تو آپ اسلام آباد جاتے تھے, دور جاتے تھے, کوئی ویریفیکیشن کروانی ہے, کوئی لرنر بنوانا ہے, کوئی FIR کی کاپی لینی ہے. تو الحمدللہ کریڈٹ جاتا ہے جناب انٹیریئر منسٹر محسن نقوی صاحب بہت زیادہ ان چیزوں میں کہ لوگوں کے گھروں تک انصاف جائے, لوگوں کے پاس ہم چیزیں لے کے جائیں, لوگوں کو آن لائن سارا کچھ دے دیں. یہ ان کے ویژن ہے جس پہ ہم دن رات لگے ہوئے ہیں کہ ہم لوگوں کو میکسیمم فیسیلیٹیٹ کر سکیں. کھلی کچہریاں کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لوگوں تک جا کے ان کی بات سنیں, ان کا مسئلہ حل کریں, ان کی دہلیز میں مسئلے حل ہوں. اور IG صاحب نے پہلے آتے ہی کچھ چیزیں انوگریٹ کی, ہم ساتھ ساتھ اب کوشش کر رہے ہیں کہ ہر وہ ایریا جہاں پہ یہ فیسلٹیز نہیں ہیں وہاں پہ ہوں اور اس کو پریکٹیکلی لیں, تمام لوگوں کو اویئر کریں. یہ جو معززین بیٹھے ہوئے ہیں ان کی بڑی مہربانی, بہت شکریہ, تشریف لائے, ٹائم نکالا, گھر سے آئے. یہ سارے لوگوں کو اویئر کریں, اپنے بچوں کو اویئر کریں. پولیس آپ کی ہے, پولیس کے ساتھ آپ کا تعلق پیار کا ہونا چاہیے, ڈر کا نہیں ہونا چاہیے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ وہ ادارہ ہے جہاں پہ آپ جائیں گے تو آپ کے دکھ درد دور ہوں گے. آپ اپنے ذہن میں وہ چیز لائیں اور ہم سے ملیں. یہ قربت ہونی چاہیے. آپ ادھر بیٹھیں گے اچھے طریقے سے, آپ کو باتیں ملیں گی. میرے آفس آئیں, SP کے پاس جائیں, SSP کے پاس جائیں. ہمارا کام تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کیونکہ ہم نے 2 پارٹیز کے درمیان فیصلہ کرنا ہوتا ہے. تو اس میں سے جس کو ہم جھوٹا کہہ دیتے ہیں وہ ہمارا یقیناً تعریف تو نہیں کر سکتا نا, تو ہمارا کام تھوڑا سا مشکل ہے. انفورسمنٹ اسی طرح ہوتی ہے. گھر میں بیٹھا ہوا بزرگ اگر فیصلہ کرے نا 2 بیٹوں کے درمیان, تو جس بیٹے کے خلاف ہو وہ ناراض ہو جاتا ہے. وہ بھی کہتا ہے کہ میرے دادے نے یا میرے والد صاحب نے فیصلہ ٹھیک نہیں کیا. نہیں مانتا نا, انسانی فطرت ہے یہ. تو ہم تو پرائے ہوتے ہیں نا, ہم تو ایک ادارہ ہیں. تو لوگ یقیناً اعتراض کرتے ہیں, کرتے رہیں, لیکن مطمئن یہ ہوتا ہے یہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ میں نے انصاف کیا ہے. یہ ہمارے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری اور بوجھ ہوتا ہے. اور جو آفیسر جتنے زیادہ فیصلے کرتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے اس کا وہ ذمہ دار ہے. سو میرا پوائنٹ یہ ہے کہ الٹیمیٹلی آپ لوگوں نے اس محبت کو بڑھانا ہے. اسلام آباد کے لیے ہم دن رات محنت کرتے ہیں اور الحمدللہ کرائم نیچے ہے, فیسیلیٹیشن بہتر ہے. آپ تک ہم پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں میکسیمم. اور آپ بھی کوشش کریں کہ اس کو کارڈیل رکھیں. ہمارا کارڈیل مین اس کو ایک اچھے انداز میں شفٹ کریں. پولیس مین کہ آپ کے مسائل کا حل ہم نے کرنا ہے. پولیس کا یہ مطلب نہیں ہے ظلم زیادتی. ظلم ڈرنا چاہیے ڈاکو کو, ڈرنا چاہیے چور کو, ڈرنا چاہیے فراڈیے کو, ڈرنا چاہیے قبضہ گروپ کو. لیکن وہ کتنے ہوں گے؟ فار ایگزامپل 25 لاکھ میں سے 10-20 1,000 بندہ بھی نہیں ہوگا وہ, میرا نہیں خیال اس سے زیادہ ہے.
कम है ना, बाकी जो आपके 24,09,900 बंदा है समथिंग, वो आपका सारा वो बिल्कुल वो पब्लिक है, दे नीड आवर सर्विसेज, दे नीड आवर, और हम उन सबसे बहुत प्यार करते हैं। ये मैं जो बातें करूं, पुलिस वाले बहुत दिन रात मेहनत करते हैं इस बात की कि हम आपके साथ दिन रात जो हो सकता है अच्छे तरीके से करें, लेकिन अल्टीमेटली कोई एक बंदा, हर बंदी की एक्सपेक्टेशन होती है बहुत ज़्यादा, कि बहुत ही एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, होनी भी चाहिए एक्सपेक्टेशन, हमसे ही होनी चाहिए, ये इदारा ऐसा है, हम एक्सपेक्टेशन पूरी करने को भी तैयार हैं। स्पेस दें, पुलिस से मिलें, पुलिस के साथ बैठें, पुलिस के साथ अपने मसाइल हल करें। ये पुलिस आपकी है और आपकी हिफाजत के लिए है, और दिलो जान से है, और जाने देते हैं हम। अगर मैं आपको रिकॉर्ड दिखाऊं तो 65 शहीद हो चुके हैं, 65 पुलिस वालों ने आपके लिए जान दी है, इस्लामाबाद के लिए जान दी है। किसी डाकू के पीछे लगे होंगे, आगे किसी ने गोली मार दी होगी, किसी रेड पे गए होंगे, गोली मार दी होगी, किसी कब्जे पे को बैठा होगा, छुड़ाने गए होंगे, गोली मार दी होगी। ये आपके लिए जान देनी काफी मुश्किल है, जान तक दी है आप लोगों के लिए। गाजी हैं, हंड्रेड्स में गाजी हैं, जख्मी होते हैं बगैर इस चीज के कि क्या होगा, हम जाके जुट जाते हैं। डाकू कौन सामना करता है? हम सामना करते हैं। तो हमें आपका एतमाद चाहिए, प्यार चाहिए, और कोई इशू होता है हम तक आए, गलतियां कुताहियां होती हैं, कोई हो, मेरे ऑफिस 24 घंटे खुला है, आईजी साहब का ऑफिस 24 घंटे खुला है, एनी टाइम यू कैन कम, डू इट। इस चीज को आप जितना चलाएंगे उतना अच्छा चलेगा। अगर आप पीछे फासला रखेंगे, डरेंगे, लोगों की बातों पे यकीन करेंगे, गलत होगा। वो मेरे साथ तो ये हो गया था, तो पुलिस से नहीं, आप खुद आए ना, मिलें, अपना काम लेके आए, देखें, पूछें। अब ये फैसिलिटेशन है, यहाँ पे आप आएंगे ऑटोमेटिकली सारा काम होगा, सारा कुछ आएंगे, पर्ची लेंगे, बारी का इधर कोई सिफारिश नहीं है, कोई लाइन नहीं है। यहाँ पे टोकन होंगे जहाँ पे आप अपनी टोकन पे आएंगे और अपनी बारी पे काम करवा के चले जाएंगे। इज्जत है, एहतराम है, खूबसूरती आप लोगों ने पैदा कर दी है। मैं देख रहा था ये सारी चीजें, इसके लिए आप सबका शुक्रिया। इसको और खूबसूरत बनाएं, इसको साफ रखें, अपने घरों के गिर्द जगहों को साफ रखें। यहाँ पे पाकिस्तान में, मैं वो सफाई की बात, आपके घर में 2-4 मतलब फुट इधर और 2-4 फुट इधर अगर आप सफाई करना शुरू कर दें, हमारा सारा इस्लामाबाद साफ हो जाएगा। हम क्या करते हैं कि हम बल्दिया के 100, 200, 400 मुलाजमीन होंगे जो सफाई करते हैं, हम 25 लाख बंदा उसमें लिटरिंग कर रहा है, यानी कि गन डाल रहा है, और वो 100 बंदा सफाई कर रहा है। कैसे सफाई हो सकती है? नहीं हो सकती। वो सफाई हमने अपने घर की हर रोज खुद करनी है। जैसे बाहर यूरोप में होता है कि वो घर वाले की जिम्मेदारी और ऑनर की है, तो इससे क्या होगा? खूबसूरती होगी। यही कोशिश करें आप सारे, अपने घर के इर्द गिर्द। पुराने दौर में मैंने देखा है सफाई करते थे, इर्द गिर्द सफाई होती थी। काइंडली ये करना शुरू करें, आपका इस्लामाबाद और ये सारा इलाका खूबसूरत हो जाएगा। अगर सारे गन डालना शुरू कर देंगे तो सफाई पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इदारे इतने होते नहीं है। सो थैंक यू वेरी मच एट द एंड। और तमाम लोग जिन्होंने इसमें कंट्रीब्यूट किया, मैं तमाम के नाम क्योंकि नहीं जानता, बट एवरीवन हु हैज कंट्रीब्यूटेड इन दिस नोबल कॉज एंड जिसने हमारे साथ कोलैबोरेशन किया, इसमें मैं बहुत मशकूर हूँ स्वां गार्डन की पूरी कम्युनिटी का, एंड ऑल अदर कम्युनिटीज दोज हु कंट्रीब्यूटेड, और जिन्होंने हाथ में हाथ मिलाए हैं। इसमें स्पीयर ऐड किया हमारे सीटीओ साहब ने, आई डू कॉन्ग्रेचुलेट हिम, और तमाम वो लोग जिन्होंने इसमें छोटे से छोटा भी रोल अदा किया। ये रोल अदा करते रहें, सोसाइटी बिल्ड करते रहें। आपने करनी है, किसी और ने नहीं करनी। थैंक यू वेरी मच।